अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं अर्ज़ काज़मी और आप हमेशा की तरह से देख रहे हैं भेजा फ्राई। जी हाँ, भेजा फ्राई के एपिसोड के साथ हम हाज़िर हैं, लेकिन इससे पहले कि हम न्यूज़ की तरफ चलें, जी, बिल्कुल आप सही समझे हैं। हम सब्सक्राइब करने के लिए तो ज़ाहिर है कहेंगे ही और हमेशा ही कहते हैं और कहते ही रहेंगे, लेकिन उससे भी पहले यानी उसके अलावा कहना चाहिए कि हमें कुछ और भी कहना है और वो ये कि आप सभी लोगों का बहुत-बहुत शुक्रिया जो लोग मुझे ट्विटर पे फॉलो कर रहे हैं, फेसबुक पे फॉलो कर रहे हैं, इंस्टाग्राम और यूट्यूब पर भी सब्सक्राइब किया हुआ है, आप सब लोगों का बहुत शुक्रिया। मैं हमेशा कोशिश करती हूँ और हमेशा कोशिश करती रहूँगी कि काम को बेहतर से बेहतर बनाया जा सके और उसके लिए यकीनन मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग मुझे कुछ ना कुछ मशवरा, एडवाइस भी देते रहेंगे और मैं कोशिश करूँगी कि आप लोग जैसे बात करते हैं, जैसे जो एडवाइस करते हैं, उसको फ़ॉलो करने की भी मैं पूरी कोशिश करूँगी और अपनी तरफ से ज़ाहिर है काम को भी बेहतर करने की कोशिश करूँगी। कुछ ना कुछ कमी रह जाती है, हर बार मैं जब अपनी वीडियोज़ बनाती हूँ, मुझे लगता है कि कुछ ये क्वेश्चन्स भी रख लेने चाहिए थे, कुछ ऐसे भी पूछ लेना चाहिए था, कुछ ऐसे भी कह लेना चाहिए था। लेकिन ज़ाहिर है कुछ ना कुछ कमी रह जाती है और मैं कोशिश करती हूँ कि अगली वीडियो में उस कमी को कवर किया जा सके। या समझ लीजिए कि ज़ाहिर है गेस्ट तो बार-बार ऐसे गेस्ट होते हैं, कुछ गेस्ट ऐसे होते हैं जो बार-बार हमें नहीं मिलते, लेकिन फिर भी एक टाइम लिमिट होती है, उस टाइम लिमिट के अंदर रहकर ही हमें उनसे सारे क्वेश्चन्स करने होते हैं और सारी बात पूछनी होती है। तो इसलिए कई बार कई क्वेश्चन्स रह जाते हैं, बहुत से लोग मुझे लिखते हैं, बहुत से लोग मुझे बताते हैं कि जी ये भी पूछ लेती हूँ, वो भी पूछ लेती हूँ, लेकिन जैसा कि आप लोग समझ सकते हैं कि एक टाइम लिमिट होता है। मैं 2 घंटे की वीडियो तो नहीं बना सकती ना कि वो गेस्ट भी तंग हो जाए और आप लोग भी परेशान हो जाएँ कि हम कितना देखें। तो ज़ाहिर है वो जो एक लिमिटेड सा टाइम होता है, उसके अंदर हम कोशिश करते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस जो हैं वो हम कवर कर सकें। अभी रिसेंटली फवाद चौधरी साहब जो कि मिनिस्टर भी रहे हैं, मिनिस्टर ऑफ इन्फॉर्मेशन भी रहे हैं, उसके अलावा जो है मिनिस्टर ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी भी रहे हैं। कई जगह पर हमने उनको काफ़ी प्रोमिनेंट तरीके से बात करते भी देखा। उनके साथ भी जो शो था लोगों ने काफ़ी उसके ऊपर भी काफ़ी कमेंट्स किए हैं और कई चीज़ें कही कि जी आपने ये नहीं पूछा और वो नहीं पूछा। तो मैं यही कह रही हूँ कि लिमिटेड सा टाइम होता है और उसमें सारी चीज़ें कवर करना बहुत मुश्किल होता है। मैंने कोशिश की कि मैं जो इंटरव्यू का टाइम है या ड्यूरेशन है उसको बहुत ज़्यादा लंबा ना करूँ, ताकि आप लोगों के पास भी टाइम हो पूरा वो शो देखने का और जो हमारे गेस्ट हैं उनकी भी ज़ाहिर है कि बिज़ी शेड्यूल होते हैं, तो मेरी कोशिश होती है 20 से 30 मिनट्स में जो है वो हम किसी तरीके से जो है शो को कंप्लीट कर लें। कभी-कभी ऐसा होता है कि हाँ, हम 40-45 मिनट्स पर भी चले जाते हैं, लेकिन वो डिपेंड करता है कि अगर गेस्ट हमें परमिशन दे दें कि हाँ, हम और मज़ीद रुक सकते हैं, तो फिर हम कोशिश करते हैं कि हम वो उसको कवर कर लें। वरना फिर ये होता है कि चलें फिर कभी आ गए, अगर इत्तेफ़ाक से उन्होंने दोबारा हमारी रिक्वेस्ट जो है उसको एक्सेप्ट किया, दोबारा आए, तो यकीनन जो क्वेश्चंस आप लोग मुझे भेज रहे हैं, जो बात आप लोग कह रहे हैं, मैं वो भी ज़रूर पूछने की कोशिश करूँगी। बहरहाल हम बढ़ते हैं आगे और हम चलते हैं जी आज के न्यूज़ की तरफ और सबसे पहली न्यूज़ जो है वो पीएम मोदी को लेकर है। जी हाँ, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी, आप सभी जानते हैं कि मोदी जी जो हैं उनको ट्विटर के ऊपर अब तकरीबन 100 मिलियन लोग जो हैं वो फॉलो करने लगे हैं। जी हाँ, इस तरह से पीएम मोदी जो हैं वो दुनिया के सबसे फेमस और सबसे ज़्यादा फॉलो किए जाने वाले कह लीजिए कि लीडर के तौर पर सामने आए हैं। वैसे तो और बहुत से लीडर्स हैं जिनमें अमेरिका हो गया या यूरोपियन कंट्रीज़ हो गई, गल्फ कंट्रीज़ हो गई, एशियन कंट्रीज़ हो गई, सभी जगह के लीडर जो हैं और स्पोर्ट्स के लोग भी हैं, फ़िल्म एक्टर्स भी हैं और बहुत से ऐसे लोग जिनको लोग फ़ॉलो करते हैं, वो सोशल मीडिया के ऊपर हैं। लेकिन इस वक़्त मोदी जी जितनी पॉपुलैरिटी शायद ही किसी के पास हो और अब अभी रिसेंटली जो है उन्होंने 100 मिलियन फॉलोवर्स उनके ट्विटर या एक्स पे समझे कि कंप्लीट हुए हैं और उसके लिए मोदी जी ने ट्वीट भी लगाई थी। तो यकीनन ये देखकर साफ पता चलता है कि इंडियन प्राइम मिनिस्टर इस वक़्त काफ़ी पॉपुलर हैं। वैसे ये अलग बात है कि जिस वक़्त इलेक्शंस हुए भारत के इलेक्शंस की बात कर रही हूँ, फिर रिजल्ट्स आए, उस वक़्त लोगों ने तरह-तरह की बातें की। लेकिन बहरहाल मोदी जी का कह लीजिए कि करिश्मा है, मोदी जी जो है हर जगह फेमस हैं और पाकिस्तान में भी खैर काफ़ी फेमस है, लेकिन खैर ज़रूरी नहीं है
کہ آپ کو آپ کے اگر بہت سے لوگ آپ کے فین ہو تو کئی لوگ آپ کے ایسے بھی ملتے ہیں آپ کو جو آپ کو پسند نہیں کرتے، اور میرا خیال ہے خوبصورتی انہی سے ہوتی ہے کہ ہر طرح کے لوگ جو ہیں وہ اس دنیا میں رہتے ہیں، ہر طرح کے لوگ جو ہیں اس پلانٹ کے اوپر رہتے ہیں، اور وہ آپ کو بہت سے لوگ پسند کرتے ہیں تو بہت سے لوگ آپ کو ناپسند بھی کرتے ہیں۔ تو میرا خیال ہے نیگیٹو چیزوں کو یا نیگیٹو لوگوں کو اتنا بھاؤ نہیں دینا چاہیے۔ ویسے تو خیر میرے لیے بھی بہت زیادہ لوگ جو ہیں وہ نیگیٹو باتیں کرتے ہیں، اور بہت سے تو ایسے بھی ہیں جن کو میں جانتی بھی نہیں ہوں کہ بھائی صاحب اب ہیں کون، لیکن پھر بھی میرے لیے جو ہے وہ نیگیٹو ٹویٹس لگاتے ہیں، نیگیٹو باتیں کرتے ہیں، اور اس کو بہت سے ایسے لوگ جو کبھی ہمارے دوست رہے وہ ری ٹویٹ بھی کر دیتے ہیں۔ تو کوئی بات نہیں، اگر ان کو اس میں خوشی ملتی ہے کہ مجھے برا بھلا کہہ کر اگر آپ کا دل خوش ہوتا ہے اور آپ کو اچھا لگتا ہے تو بالکل کیجیے، اس لیے کہ میرا یہی ماننا ہے کہ انسان کو خوش رہنا چاہیے۔ اگر میں کسی کے لیے اس طرح سے خوشی کا باعث بن رہی ہوں یا میری وجہ سے کسی کو اس لیے خوشی مل رہی ہے کہ وہ مجھے برا بھلا کہہ رہے ہیں تو ایسا ہی صحیح، تو لگے رہیے۔ بہرحال ہم بات کر رہے تھے پی ایم مودی کی، اور پی ایم مودی جو ہیں ان کے لیے جیسے آپ سب جانتے ہیں کہ 100 ملین فالوورز اب ان کے ہو گئے ہیں ٹویٹر یا ایکس کے اوپر، جو کہ ایک بہت بڑا نمبر ہے، اور یقیناً اس سے کئی لوگ جو ہیں وہ امپریس بھی ہو رہے ہوں گے، اور بہت سے لوگ جو ہیں یہ بھی سوچ رہے ہوں گے کہ اب مودی جی کا مقابلہ کیسے کرنا ہے۔ اس میں یقیناً کئی ورلڈ لیڈر ہوں گے جو یہ سوچ رہے ہوں گے کہ جی ہم بھی کچھ کوشش کریں، ہم بھی کچھ ایسا کام کریں جس سے ہمارے فالوورز جو ہیں وہ بڑھ جائیں، اور ہم بھی پی ایم مودی کی طرح جو ہے وہ 100 ملین کراس کر جائیں۔ لیکن بہرحال ہوتا ہے، اور اگر لوگ محنت کریں، کام کریں اور سنسیئرلی کام کریں تو یقیناً پی ایم مودی کی طرح وہ سوشل میڈیا پہ جو ہے چھا سکتے ہیں اور اپنے آپ کو آگے لے جا سکتے ہیں۔ بہرحال ہم بڑھتے ہیں آگے اور ہم بات کرتے ہیں ایک اور آپ سے، اور بات یہ ہے کہ جی جو ٹیررسٹ گروپ کہلاتا ہے ٹی ٹی پی، جی ہاں ٹی ٹی پی جو ہے تحریک طالبان پاکستان کے لیے کہا جا رہا ہے کہ افغانستان میں سے سب سے بڑا دہشت گرد یعنی ٹیررسٹ گروپ جو ہے بن کر ابھرا ہے۔ جی ہاں ٹی ٹی پی کے لیے کہا جا رہا ہے کہ ٹی ٹی پی افغانستان میں سب سے بڑا ٹیرر گروپ بن کے نکلا ہے، اور یا سامنے آیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ پاکستان میں جو ٹیررزم ہوئی ہے یا ٹیررزم کے لیے جو کارروائیاں کی گئی ہیں اس کے لیے مسلسل افغانستان کی زمین استعمال کی گئی ہے۔ یہ بات کہی جا رہی ہے جی، یونائٹڈ نیشن کی رپورٹ میں یہ چیز آئی ہے، یہ ہم نہیں کہہ رہے، ہم اپنی طرف سے نہیں کہہ رہے، ویسے تو ہم کہتے رہتے ہیں کہ جی ٹی ٹی پی جو ہے وہ پاکستان پہ اٹیک کرتی ہے، ٹی ٹی پی جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ اس وقت بھی پاک افغان بارڈر پہ ٹینشن بنی ہوئی ہے ٹی ٹی پی کو لے کر، اور آپریشنز کی تیاری بھی کی جا رہی ہے، اور جو کہا جا رہا ہے کہ عزم استحکام ایک اور جو آپ جانتے ہیں کہ فوج نے اور ایجنسیز نے اناؤنس کیا ہے کہ آپریشن کیا جائے گا ٹیرر گروپس کو کنٹرول کرنے کے لیے، ختم کرنے کے لیے۔ لیکن بہرحال یہ بھی بتایا جا رہا ہے یونائٹڈ نیشن کی رپورٹ میں کہ یہ جو گروپ ہے ٹی ٹی پی تحریک طالبان پاکستان، ویسے تو خیر ہم نے خود ہی بنایا تھا جبھی تو انہوں نے تحریک طالبان پاکستان رکھا ہے اپنا نام، ورنہ کچھ اور بھی رکھ سکتے تھے اگر کسی اور کنٹریز نے ان کو بنایا ہوتا، لیکن پرابلم یہی ہے کہ ہم نے جن کو بنایا وہی ہمارے گلے پڑ گئے، اور یہ بڑی عام سی بات ہے، پاکستان میں یہ چیز بہت کامن ہے کہ جس کو بناؤ وہ اپنے گلے پڑ جاتا ہے۔ تو یہ بات صرف ٹی ٹی پی تک ہی نہیں ہے، عام لوگوں تک بھی چلی جاتی ہے۔ لیکن بہرحال اب یونائٹڈ نیشن کی رپورٹ آئی ہے اور ان کا کہنا یہ ہے کہ ٹی ٹی پی جو ہے وہ سب سے بڑی ٹیررسٹ گروپ جو ہے وہ بن کر نکلا ہے، اور اس نے جب بھی پاکستان پر اٹیک کیا تو اس کے لیے افغانستان کی زمین جو ہے وہ استعمال کی گئی ہے۔ یہ کہا گیا ہے کہ پاکستان میں سب سے زیادہ ٹیرر اٹیکس جو کیے گئے ہیں ٹی ٹی پی نے جو کیے ہیں وہ اس کے لیے افغانستان کی زمین استعمال کی ہے۔ اچھا ٹھیک ہے، ہو گیا، لیکن مجھے یہ بتائیے کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ افغانستان میں یہ گروپ رہتا ہے، افغانستان سے یہ گروپ آتا ہے، ٹی ٹی پی جو ہے اس میں زیادہ تر افغانستان کے ہی لوگ ہیں، اور یہ تحریک طالبان پاکستان اپنے آپ کو کہتے ہیں، پاکستان پہ یہ اٹیک کرتے ہیں تو پاکستان پہ اٹیک کرنے کے لیے وہ افغانستان کی زمین استعمال کریں گے، نہ بھارت کی تھوڑی کریں گے۔ مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ یہ جو رپورٹ دی گئی ہے یونائٹڈ نیشن کی طرف سے، یہ رپورٹ جاری کی گئی ہے، اس میں کون سی نئی بات ہے، اس میں ایسی کون سی نئی چیز یہ لے کر آئے جس کو سن کر ہم کہ ہو ہوئے یہ کیا بول رہے ہیں، یہ تو ہمیں پتہ ہی کوئی نہیں تھا۔ یعنی بچے کو پتا ہے
کہ جی ٹی ٹی پی جو ہے تحریک طالبان پاکستان، وہ افغانستان کی زمین استعمال کرتی ہے پاکستان کے اوپر اٹیک کرنے کے لیے، اور جس وقت وہ اٹیک کر لیتے ہیں اور یہاں سے جو اٹیک کیا جاتا ہے ان کو ختم کرنے کے لیے، تو وہ بھاگ کے دوڑ کے وہ بھاگ جاتے ہیں افغانستان کے اندر۔ عمران خان صاحب نے بھی ابھی ریسنٹلی جو سٹیٹمنٹ دیا تھا اپنی جیل کے اندر سے ٹی ٹی پی کو لے کر، تو ان کا یہی کہنا تھا کہ یہ آپریشن جو کیا جا رہا ہے یا یہ آپریشن جو کرنے کی تیاری کی جا رہی ہے وہ کسی کام کا نہیں ہوگا، اور اس کی وجہ یہی ہے کہ جو طالبان کی گورنمنٹ ہے افغانستان میں وہ ٹی ٹی پی کو سپورٹ کر رہی ہے، اور اسی وجہ سے ٹی ٹی پی والے یہاں پر جب آتے ہیں اور اٹیک کرتے ہیں، کسی قسم کا بھی نقصان کرتے ہیں، اس کے بعد وہ بھاگ کر چلے جاتے ہیں افغانستان کے اندر۔ تو جب تک یہ طالبان کی گورنمنٹ ان کے اوپر سے ہاتھ نہیں ہٹائے گی، جب تک طالبان کی گورنمنٹ ان کو سپورٹ کرنا بند نہیں کرے گی، یہ اٹیکس جاری رہیں گے۔ اور یہ صرف یہی اٹیکس نہیں ہو رہے، بلکہ میں نے آپ کو شاید پہلے بھی آپ لوگوں کو انفارم کیا تھا، بتایا تھا کہ کے پی کے میں تو یہ حال ہے کہ ٹی ٹی پی والے جو ہیں بھتہ لے رہے ہیں۔ جی ہاں، گاڑیوں کو روکا جاتا ہے اور ان گاڑیوں میں سوار جو لوگ ہوتے ہیں ان سے کہا جاتا ہے کہ جی پیسے نکالو، اور ان کے پاس جو پیسے ہوتے ہیں وہ بھی چھینے جا رہے ہیں۔ مختلف شاپس کے اوپر جایا جاتا ہے، وہاں پہ جو مارکیٹ ہے وہ شاپ کیپر جو ہیں ان سے پیسے لیے جا رہے ہیں، جو گاڑیاں وہاں سے گزرتی ہیں کے پی کے ایریا میں ان کو روک کر بھی ٹی ٹی پی کے لوگ جو ہیں وہ بھتہ لے رہے ہیں، اور اس کے لیے ہمارے لوگ کچھ کر نہیں پا رہے ہیں۔ جی ہاں، نہ ان کو روک پا رہے ہیں، نہ کچھ وہ اپنا بھتہ لیتے ہیں، ڈراتے دھمکاتے ہیں، اور جب بھی ان کا دل کرتا ہے وہ بھاگ کر افغانستان کے اندر چلے جاتے ہیں، اور جس وقت ان کا موڈ ہوتا ہے وہ پھر آ کے افغانستان سے پاکستان کے اوپر اٹیک شروع کر دیتے ہیں، پیسے بھی چھینتے ہیں اور لوگوں کی جانیں بھی جاتی ہیں۔ تو اب یونائٹڈ نیشن نے اگر یہ رپورٹ جاری کر دی ہے تو اس کا کیا مطلب ہے؟ کیا وہ افغان طالبان کے اوپر پریشر ڈالنا چاہ رہے ہیں کہ جی آپ ٹی ٹی پی کو کنٹرول کریں، یا یہ صرف ایک رسمی کارروائی ہے، یا بس ایک ایسے ہی انہوں نے رپورٹ جو ہے وہ جاری کر دی ہے، اس کے آگے کچھ نہیں؟ یہ چیز یقیناً لوگوں کو دیکھنی ہوگی اور سمجھنی ہوگی کہ آخر ہو کیا رہا ہے، اور اس رپورٹ کے آنے کے بعد کیا پاکستان کو یا افغانستان کو کسی طرح کا کوئی فائدہ ہے۔ اگر یہ بات ہم کہیں کہ یہ تو دنیا پہلے سے ہی جانتی ہے کہ ٹی ٹی پی کے لوگ جو ہیں وہ افغانستان کی سائڈ سے آتے ہیں، یہاں پر اٹیک کرتے ہیں، نقصان کرتے ہیں، اور اس کے بعد وہ واپس افغانستان چلے جاتے ہیں، اور افغانستان کی زمین استعمال ہو رہی ہے پاکستان پہ اٹیک کرنے کے لیے۔ لیکن اب اگر یونائٹڈ نیشن نے یہ رپورٹ جاری کی ہے تو پھر وہ یہ بھی بتا دیں کہ اب اس چیز کو روکا کیسے جائے گا، کیونکہ ظاہر ہے دونوں طرف ہی لوگوں کی جانیں جا رہی ہیں۔ ویسے سمجھ نہیں آ رہی ان میں سے شہید کون ہے، اس لیے کہ ادھر بھی مسلمان ہیں اور ادھر بھی جو ہے وہ مسلمز ہی ہیں۔ تو پھر یہ فیصلہ کرنا کہ ٹی ٹی پی کے جو لوگ مارے گئے کیا وہ جنت میں جا رہے ہیں، یا جو ہماری طرف جن لوگوں کی جانیں گئی وہ جا رہے ہیں، بہت ہی مشکل کام ہے۔ ورنہ تو تھوڑا اگر دوسری طرف کوئی نان مسلم کنٹری ہوتی تو ہمیں ذرا یہ فیصلہ کرنے میں آسانی رہتی، لیکن ابھی ہمیں سمجھ میں نہیں آ رہا کہ آخر چل کیا رہا ہے۔ مگر یہ ضرور ہے کہ افغانستان کی گورنمنٹ جو ہے وہ اس بات سے بالکل بھی تیار نہیں ہے، اس بات کے لیے کہ وہ یہ مانے کہ وہ ٹی ٹی پی کو روک سکتے ہیں یا وہ ٹی ٹی پی کو روکنا چاہتے ہیں، کیونکہ وہ ٹی ٹی پی کو مسلسل سپورٹ کرنے میں لگے ہوئے ہیں، جس کی وجہ سے یہ اٹیکس جو ہیں یہ بڑھتے جا رہے ہیں۔ لیکن آپریشن کیا ہو سکے گا یا نہیں؟ جی ہاں، آپریشن کے اوپر بھی کئی سوالات جو ہیں لوگ اٹھا رہے ہیں۔ لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ پہلے بھی کئی بار آپریشن کیے گئے تھے، لیکن ان کا کوئی بھی رزلٹ جو ہے وہ نہیں نکلا۔ تو کیا اس بار اگر آپریشن کیا جائے گا سوات میں اور کے پی کے میں، تو کیا پاکستان میں یہ جو ٹیررزم کی ایک لہر ہے یا ٹیررزم کے لیے جو پاکستان کو کہا جاتا ہے کیا وہ ختم ہو پائے گی؟ لیکن اگر وہ وہاں سے ختم ہو پائے گی تو پھر پنجاب کا کیا؟ کیونکہ یہ ٹی ایل پی والے اور دوسرے کئی لشکر جھنگوی اور یہ سب لوگ جو ہیں وہ تو پنجاب میں ہیں۔ اس وقت بھی فیض آباد چوک جو کہ اسلام آباد اور راول پنڈی کے بیچ میں فیض آباد چوک ہے، وہاں پر تحریک طالبان تحریک لبیک والے جو ہیں، یعنی کہ ٹی ایل پی والے جو ہیں وہ وہاں پر پروٹیسٹ کر رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جی فلسطین کے لیے کچھ کیا جائے۔ جی ہاں، ان کا کہنا یہ ہے کہ یعنی یہاں پر لوگوں کو کھانے کے لالے پڑے ہوئے ہیں، لوگوں کے پاس کھانے کو نہیں ہے، لوگ پریشان ہیں، بڑے بڑے یا لمبے لمبے یا کہیے کہ ایک طرح سے
बहुत ज्यादा बिल जो है लोगों को वो आ रहे हैं, लेकिन लोगों को कोई परवाह नहीं है और वो ये कह रहे हैं कि जी हमें फलस्तीन की बड़ी फिक्र है। तो जी अगर जिसको फलस्तीन की फिक्र हो रही है, मेरा ख्याल है इन सबको फलस्तीन भेज देना चाहिए। 2-4 के लिए तो टिकट और जाने का खर्चा मैं भी दे सकती हूँ, लेकिन वन वे, वापस आने की जरूरत नहीं है। आप लोग यहाँ से निकलिए और फलस्तीन पहुंच जाइए और वहां जाकर इजराइल की फौज के साथ लड़िए। और उसके बाद अगर मतलब टपक गए तो टपक गए, बच गए तो वहीं रह जाइएगा, वापस आने की जरूरत नहीं। वैसे भी इजराइल इतनी जल्दी जंग बंद करने वाला नहीं, तो मेरे ख्याल है बरसों लग जाएंगे आपको। वहीं पे अच्छा खासा एंटरटेनमेंट आपको मिलता रहेगा, यानी कि वहीं पे आप लड़ते रहिए और जो होना है होगा, वो तो सभी देख रहे हैं। ये और बात है कि इजराइल से कहा जा रहा है और फलस्तीन या हमास से भी कहा जा रहा है कि जी जंग बंद हो जानी चाहिए, लेकिन यहाँ के लोग जो हैं, इनको अपने लोगों के अलावा सारी दुनिया का, जिसे कहते हैं ना, दर्द हमारे जिगर में है। जी हाँ, हमें हर एक की फिक्र है, लेकिन नहीं है तो पाकिस्तान की फिक्र नहीं है। पाकिस्तान में जो लोग रह रहे हैं, जिनकी हाल खराब है, उनके लिए कोई फिक्र नहीं है। लेकिन बार बार ये मुल्ला माफिया बाहर निकलती है, कभी ये कहते हैं हम कश्मीर आजाद करवाएंगे, कभी ये कहते हैं हमें फलस्तीन जाना है, और उसके बाद इसी तरह से फैजाबाद चौक तक ही इनकी सारी कहानी खत्म हो जाती है। अभी तक मैंने देखा नहीं है कि कोई उठ के कह रहा हो कि जी हम जा रहे हैं फलस्तीन और वहां से पहुंच के हम आपको अपनी सेल्फी भेज देंगे कि हम यहाँ आ गए। अभी तक ना कोई गया है और ना ही कोई जाने के इरादे से बैठा है। ये सारा का सारा ड्रामा नौटंकी है, जो हर वक्त ये तहरीक लब्बैक वाले करते रहते हैं, और अब इतने आदी हो गए हैं कि अगर कुछ टाइम ये नहीं करते तो शायद इनको घबराहट होने लगती होगी कि भाई अब हम क्या करें, कुछ तो हमें एक्टिविटी करनी चाहिए, वरना तो लोग हमसे डरना छोड़ देंगे, लोग हमें पहचानना छोड़ देंगे। क्योंकि ये वही लोग हैं जी, जी हाँ, जिन्होंने स्वात में कुछ दिन पहले एक इंसान को जिंदा जला दिया। जी हाँ, यही हमारे यहाँ का, हमारी असलियत है, यही हम लोग हैं। और जो लोग सोशल मीडिया पर और कई जगह पर मैं देखती हूँ कि बार बार अपने मजहब का बड़ा प्रचार कर रहे होते हैं, और कभी आयतें लिख रहे होते हैं, और कभी कुछ बात कर रहे होते हैं, कभी लोगों के ऊपर इल्जामात लगा रहे होते हैं कि जी उन्होंने ब्लास्फेमी कर दी और ये कर दिया वो कर दिया। उन लोगों से भी मैं कहूंगी कि बच के रहिए, इसलिए कि ये वो खतरनाक लोग हैं जिनको कोई एहसास नहीं होता, और ये किसी की भी जान ले सकते हैं, किसी के ऊपर भी एलिगेशन लगा सकते हैं, और उसके बाद आपका जो है समझिए कि बॉक्स तैयार हो गया। जी हाँ, और अगर आप ये समझते हैं कि आप पाकिस्तान से बाहर रहते हैं और आपकी जान बच जाएगी, तो ये आपकी सबसे बड़ी भूल है। इसलिए कि इस किस्म के लोग जो दूसरों के ऊपर एलिगेशंस लगाते हैं, जो दूसरों को ब्लास्फेमी के इल्जाम में फंसवाते हैं, या कहते हैं कि जी इन्होंने ब्लास्फेमी की है, उनका उनकी पहुंच जो है उसको आप हल्के में ना लें। उनकी पहुंच सिर्फ पाकिस्तान में नहीं है, उनकी पहुंच पूरी दुनिया तक है, और ऐसे लोग आपको जगह जगह पर दिखाई देंगे, उसमें मेल और फीमेल सभी शामिल हैं। लेकिन बहरहाल कई लोगों को शायद ऐसे हैं कई लोग इस दुनिया में जो किसी बात को समझना ही नहीं चाहते, और उस वक्त तक नहीं समझते जब तक कि उन्हें खुद से भुगतना ना पड़ जाए। लेकिन बहरहाल ये सब चीजें यहाँ पर चलती हैं। लेकिन हम बात कर रहे थे जी हाँ यूनाइटेड नेशन की और उसकी रिपोर्ट की। तो जी बिल्कुल ये चाहे टीटीपी वाले हों और चाहे ये टीएलपी वाले हों, इन सबके ऊपर जो है वो कार्रवाई होनी चाहिए। लेकिन पाकिस्तान जो है वो टीटीपी के ऊपर तो बात करते हैं और कहते हैं कि हाँ जी हम टीटीपी को जो है रोकेंगे, टीटीपी को खत्म करेंगे, और टीटीपी जो है वो पाकिस्तान में अटैक कर रहा है। लेकिन जो पाकिस्तान के अंदर बैठे हुए लोग हैं, यानी टीएलपी वाले और इन्हीं की तरह के लश्कर झंगवी और ये वो हाफिज सईद की जमात या कोई भी, उसके लिए कोई बात नहीं कर रहा, उनके लिए कुछ नहीं कहा जा रहा, बल्कि उनके लिए तो ये कहते हैं कि नहीं जी वो तो टेरर ग्रुप है ही नहीं। तो फिर क्या है? अगर कोई किसी को जिंदा जला दे तो क्या वो टेररिस्ट नहीं होते? जो लोग जिस तरह से मार काट करते हैं, हर एक के लिए निकल पड़ते हैं कि जी हम इसको जिंदा नहीं छोड़ेंगे, और इस किस्म की बातें, कैसी कैसी वीडियोस इनकी आती है जिसमें धमकियां दे रहे होते हैं। तो आपके ख्याल से क्या ये लोग टेरर ग्रुप के नहीं है? बड़े अफसोस की बात है। लेकिन बहरहाल पाकिस्तान में कुछ इसी किस्म का माहौल है, और हम दुआ करते हैं कि सब खैरियत ही रहे। लेकिन खैरियत तो तभी रहेगी ना जब हम इन इश्यूज को सीरियसली लेंगे, जब गवर्नमेंट इस तरह के लोगों को अरेस्ट करेगी, इनको सजा देगी, तभी लोगों की जान बच पाएगी। लेकिन फिलहाल यूनाइटेड नेशन की जो
रिपोर्ट है उसके ऊपर काफी डिस्कशन चल रही है और बड़ी खुशी का इजहार किया जा रहा है कि जी टीटीपी को जो है वो कह दिया गया है कि ये एक दहशतगर्द या टेरर ग्रुप है। तो फिर वो तो सही है, लेकिन आपने ये सोचा है कि इस टेरर ग्रुप को आपने कंट्रोल कैसे करना है, जो आपका ही बनाया हुआ है और आप मानने को तैयार नहीं। और आपका बनाया हुआ ये तो उनके नाम से ही जाहिर है, लेकिन जाहिर है कि दूसरी तरफ हम ये भी देखते हैं कि ये जो बना लिए हैं इनको कंट्रोल करने में नाकाम नजर आ रहे हैं। बहरहाल देखते हैं कि ये जो नया ऑपरेशन की बात की जा रही है उस ऑपरेशन में कहाँ तक कामयाबी हासिल होती है। हम यहाँ से चलते हैं, आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बहुत जल्द फिर मिलेंगे। थैंक यू।